नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दिल से चाहने वालों को हिडन डायमंड्स की तरफ से महफूज हुसैन सिद्दीकी का अस्सलामु अलैकुम। बखैर रागले में प्रोग्राम औरत हूँ तो क्या हुआ का 7वां प्रोग्राम आज आपके सामने लेकर हाजिर हूँ। और औरत हूँ तो क्या हुआ, औरत हूँ तो क्या हुआ, सैमसन जावेद साहब की एक नज़म मेरे जहन में आ रही है। शायद इसी में जो है तो आपको जवाब भी मिल जाए कि औरत हो तो क्या हुआ। और आज मेरी जो रिस्पेक्टेबल गेस्ट भी हैं उनके साथ साथ अभी तक मेरे प्रोग्राम्स का जो जितनी भी फीमेल्स हिस्सा बन चुकी हैं उनको डेडिकेट भी करूँगा। और आई थिंक आज की जो गेस्ट हैं शायद बल्कि यकीनन ये नज़म उन्हीं के बारे में ही होगी। सैमसन जावेद साहब लिखते हैं कि औरत हूँ इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। औरत हूँ इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। कायनात है जिस्म अगर तो कायनात की जान हूँ मैं। ज़र्रा हूँ पर अपने अंदर एक अनमोल जहान हूँ मैं। औरत हूँ इंसान हूँ मैं, अपनी राह की हर मुश्किल को कर सकती आसान हूँ मैं। अपनी राह की हर मुश्किल को कर सकती आसान हूँ मैं। मादर भी मैं दुख्तर भी मैं, मादर भी मैं दुख्तर भी मैं। इज़्ज़त हूँ और मान हूँ मैं। आने वाली सब नस्लों को देती अपना ज्ञान हूँ मैं। और ए दुनिया के दानाओ, ए दुनिया के दानाओ, मत समझो नादान हूँ मैं। हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। और डियर व्यूवर्स, आज वही हिम्मत की चट्टान मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं एज असिस्टेंट एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर मोहतरमा समीरा सबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं मैडम? ठीक ठाक खैरियत? मैडम फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक ही बात कहूँगा कि एज एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर और मेरे साथ मेरे बराबर बैठी हैं, अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी है। मेरे छोटे से चैनल को आपने इतनी इज़्ज़त दी, अपने टाइम में से वो निकाला, अपने वक्त निकाला, क्योंकि मैं सोशल मीडिया पे अक्सर आपकी वो पिक्चर्स और आपका इतना बिजी शेड्यूल देखता रहता हूँ। मतलब तो प्रोग्राम का तो आपको पता है, औरत हूँ तो क्या हुआ, आपने इंट्रो में भी सुन लिया होगा। तो बताइएगा अपने बारे में फ्रॉम द एजुकेशन, मतलब बाय बर्थ, और जो इस वक्त अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त बख्शी है, यहाँ आप हैं, थोड़ा सा मुझे स्टार्ट से बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीरा सबा है और एजुकेशन मेरी थ्रू आउट जो है वो पेशावर में ही रही है। मैंने म्यूनिसिपल इंटर कॉलेज स्कूल से जो है वो मैट्रिक तक एजुकेशन हासिल की। फिर उसके बाद गवर्नमेंट सिटी गर्ल्स कॉलेज गुलबहार से मैंने एफएससी की, और आफ्टर दैट मैंने बीएससी जो है वो फ्रंटियर कॉलेज से की। बीएससी के बाद मैंने मास्टर्स में एडमिशन लिया पेशावर यूनिवर्सिटी में। मैंने मास्टर्स केमिस्ट्री में किया है। फिर उसके बाद मैंने एडवर्ड्स कॉलेज में ज्वाइन किया है एज अ लेक्चरर। 6-7 साल, ऑलमोस्ट 7 इयर्स मैंने वहाँ पे पढ़ाया है। अच्छा, केमिस्ट्री लेक्चरर एज अ टीचर थी आप? जी, मैं बिल्कुल वहाँ पे टीचर थी, लेक्चरर थी मैं। सही। फिर उसके बाद जो है 2018 में मैं अपेयर हुई फर्स्ट टाइम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पीएमएस में, और फर्स्ट अटैम्प्ट में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने क्वालिफाई कर लिया। मेरा यही सवाल था कि फर्स्ट अटैम्प्ट में आपने क्वालिफाई किया, माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। तो फिर मैं सिविल सर्विसेज में आ गई, और 2018 के बाद 2020 में मेरी फ़र्स्ट एलोकेशन हुई यहाँ पे। इससे पहले मैं हायर एजुकेशन में सर्व कर चुकी हूँ। तकरीबन 6 महीने वहाँ पे मैंने सर्व किया एज ए सेक्शन ऑफिसर, और अभी ये मेरा 4था महीना है यहाँ पे एज एन एडिशनल एसी मैं पेशावर में काम कर रही हूँ, मदनी तहसील में। मैडम, अपने फैमिली बैकग्राउंड का थोड़ा सा, मतलब जिस वक्त आपने तालीमी सफ़र शुरू किया था, आपके फादर मदर बहन भाई, मतलब उस वक्त क्या हालात थे, कैसे आपने मतलब पढ़ा, क्योंकि यू बिलोंग टू चरसदा आई थिंक। जी, तो ये थोड़ा सा व्यूअर्स को बताइएगा। जी बिल्कुल। ऐसा है कि मतलब बहन भाइयों में मैं दूसरे नंबर पे हूँ। मेरी बड़ी बहन जो है वो फार्मासिस्ट है, और छोटी बहन जो है वो लॉयर है बाय प्रोफेशन। और हम 3 बहनें, हमारा एक ही भाई है, और वो भाई जो है वो सबसे छोटा है। सही। तो बचपन से ही मेरे अंदर शायद ये चीज़ थी कि मैं एक इंडिपेंडेंट बन जाऊँ। एक मतलब एक बंदे के अंदर ये होती है कि बस ये चीज़ होती है कि नहीं, मैंने खुद जो है वो अर्न करना है, मैं खुद अपने पाँव पे खड़ी हो जाऊँ या खड़ा हो जाऊँ। तो वो चीज़ मेरे अंदर थी कि नहीं, मैंने खुद इंडिपेंडेंट बनना है, मैंने स्ट्रगल करनी है, मैंने अपना एक नाम बनाना है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बाबा जो थे वो मस्कत ओमान में थे। उन्होंने तकरीबन 30-35 ईयर्स वहाँ पे जॉब की है। गवर्नमेंट जॉब थी उनकी वहाँ पे। वहाँ से वो रिटायर्ड होके वापस आए हैं पाकिस्तान में। और मेरी मदर जो हैं वो टीचर हैं, अभी भी वो जॉब कर रही हैं इस्लामिया कॉलेजिएट स्कूल में एज ए हेड टीचर वो परफॉर्म करी अपनी ड्यूटीज। माशाल्लाह। तो बड़ी बहन है, छोटी बहन है, और एक भाई है हमारा। सही।
تو جیسے ہی میں نے میٹرک کمپلیٹ کر لیا میرے اندر یہ چیز تھی کہ نہیں میں نے اسٹرگل کرنی ہے اور میں نے اپنا ایک نام بنانا ہے, میں نے آگے جانا ہے. میں نے چھوٹے لیول پہ شروع کیا لیکن میں نے خود ارننگ سٹارٹ کی. میں نے چھوٹے اسکولز میں جا کے یا ٹیوشن وغیرہ بچوں کو یہ پڑھانا شروع کر دیا. صحیح. جب میں نے ماسٹرز کمپلیٹ کر لیا, ماسٹرز کے ساتھ مطلب ایجوکیشن تک میں ساتھ ساتھ پڑھاتی رہتی تھی, ٹیوشنس پڑھاتی تھی, یا جو میرا سیشن آف ہوتا تھا اس میں اسکولز میں ٹیچنگ کرتی تھی, پرائیویٹ اسکولز میں. صحیح. تو جب میں نے ماسٹرز کر لیا اس کے بعد جب میں ایڈورڈس کالج گئی اور وہاں پہ میں نے ٹیسٹ دیا, تقریباً 200-250 بندے تھے. ان میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے چونکہ وہ تھوڑا بہت ایکسپیرینس تھا ٹیچنگ کا, تو میری فرسٹ جاب میں بھی ایلوکیشن ہو گئی تھی. اور وہاں پہ بائی دا ایج آف 22 میں نے اپنی پروفیشنل پراپر لائف اسٹارٹ کی, کیونکہ ایڈورڈس کالج بھی ایک ایسے انسٹیٹیوٹ ہے جو کہ بہت پریسٹیجیس کنسیڈر ہوتا ہے اور ایک ہسٹوریکل کالج ہے. تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ بھی میرے اوپر جو ہے کافی بلیسنگز تھی اللہ کی شروع سے. تو فرسٹ اس میں بھی میرا وہاں پہ ایڈورڈس کالج میں جو ہے میں نے جاب شروع کر لی. پھر ایڈورڈس کے ساتھ میں نے اپنی روٹین اتنی ٹف رکھی کہ مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کی سوشل لائف ہے ہی نہیں, آپ اپنے آپ کو ٹائم ہی نہیں دیتے. تو یہ تھا کہ ٹھیک ہے وہ کچھ عرصہ میں نے ٹف ٹائم گزارا, میں نے اپنی سوشل لائف بھی ختم کی, لیکن اس کا ریوارڈ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس شیپ میں دیا. میڈم میں اکثر ایک شعر پڑھتا ہوں, میرے خیال میں آپ جیسی باہمت خواتین پہ ہی یہ شعر بنا ہے کہ راہ طلب میں جذبہ کامل ہو جس کے ساتھ, راہ طلب میں جذبہ کامل ہو جس کے ساتھ خود اس کو ڈھونڈ لیتی ہے منزل کبھی کبھی. انہوں نے نہ دن دیکھا نہ رات. ایک اور چیز میں یہاں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ کون کہتا ہے کہ بیٹیوں کو پڑھانا نہیں چاہیے. میڈم کے والدین کو سلیوٹ ہے کہ 7 سمندر پار ہوتے ہوئے انہوں نے ان کو سپورٹ کیا ہے, چاہے وہ فائنینشلی سپورٹ ہے کہ چاہے وہ ٹیلی فونیکلی ان کی ہمت بڑھاتے رہے ہیں. میں سلام کرتا ہوں ایسے والدین کو, اور یہی میرے پروگرام کا مقصد بھی ہے کہ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انہوں نے ہمت کی ہے, محنت کی ہے. بینگ اے فیمیل کہاں بیٹھی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو, اور خود یہ بیان کری کہاں انہوں نے ایگزامز دیے ہیں کہ, اور جہاں بھی انہوں نے اٹیمپٹ کیا ہے یہ ان کی محنت ہے. تو بالکل میڈم یہ ہمارے ویورز کو یہ آئی ڈونٹ نو کہ کیوں بعض لوگوں کو ابھی بھی نہیں جی لڑکیوں کی تعلیم اور لڑکیوں کی جاب اور یہ نہیں کرنا چاہیے, ایسے لوگوں کے لیے تو میرے خیال میں. اچھا میڈم جب تھوڑا سا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس وقت آپ پریکٹیکل لائف میں تھیں یا تعلیمی جو آپ کا جس وقت سلسلہ چل رہا تھا, آپ کے کچھ فیملی ممبرز یا نیبرز یا جاننے والے دور قریب کے کوئی بھی کچھ ایسے تھے جنہوں نے اس قسم کا کچھ ریئیکشن؟ ہر فیملی میں ہوتے ہیں, فیملی میں بھی ہوتے ہیں, باہر لوگ بھی ہوتے ہیں. ایون ہر جگہ پہ ہر سٹیج آف لائف پہ یہ بات کہی گئی تھی کہ فیمیلز کی ایجوکیشن نہیں ہونی چاہیے, بس ان کو گھر پہ ہی بٹھائیں, اور یہ تعلیم جو یہ لڑکوں کے لیے ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں خود اس چیز کے اگینسٹ ہوں. مطلب آپ اپنے آپ کو پروف کر سکتے ہیں, اور میں نے خود یہ چیز پروف کی ہے اپنی فیملی کے سامنے, اپنے ریلیٹیوز جتنے بھی تھے ارد گرد کے لوگ, ان سب کے لیے, ایون میرے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے میں ایک ایگزامپل میں نے سیٹ کی ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں اور خوش ہیں بہت زیادہ. تو اس وقت تھے ایسے بالکل آپ کے, میں پرسنلی کہہ رہا ہوں کہ کسی نے آپ کو یا آپ کے پیرنٹس کو یہ کہا ہو کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ جی بالکل, شروع میں بالکل ایسے ہی تھا. ابھی وہ لوگ موجود ہیں, خود پراؤڈ فیل کر رہے ہیں اس بات پہ, اور فخر سے ہر جگہ پہ یہ بتاتے ہیں. میری کزن ہے, میری جن کے میں رشتہ دار نہیں بھی ہوں, وہ بھی بتا دیتے ہیں, وہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ مجھے ان لوگوں پہ حیرانی. اس وقت پھر یار آپ کو یہ تو وہی بات ہو, یہ منافقت میرے خیال میں شاید, خیر اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے. اور ابھی کتنا عرصہ ہو گیا آپ یہاں ایز اے مطلب؟ سر 2020 میں ہماری ایلوکیشن ہوئی تھی, 2020 میں 2018 میں نے ایگزام دیا تھا, 2020 میں ہم کوالیفائی کر کے ہماری پراپر ایلوکیشن ہو گئی تھی. 2020 کے بعد ہم نے 18 مہینے ٹریننگ کی ہے, PMS کی ٹریننگ ادھر پشاور میں کی ہے. پھر اس کے بعد فرسٹ جاب میری ہوئی ہے دسمبر 2021 میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ. وہاں پہ میں نے 6 مہینے سرو کیا ہے ایز اے سیکشن آفیسر. اس کے بعد یہاں پہ میری پوسٹنگ ہوگی 15 جولائی ایز این ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر پشاور. ماشاء اللہ. تو میڈم یہ اسٹارٹ جب آپ نے مطلب لیا تھا, پھر وہی تعلیمی کیریئر پہ میں آؤں گا کہ آپ ٹیچر سے پھر یہ مطلب اس PMS پروونشل مینجمنٹ ایگزیکٹلی اس میں تو روٹین آپ کی کیا, مطلب آپ گھر کو ٹائم دیتی تھیں, کھانا کس وقت کھاتی تھیں, اور کوئی میں اسی سوال کی طرف آؤں, سوشل لائف کیسی تھی, مطلب صرف پڑھائی؟ سر ٹو بی ویری آنیسٹ, اگر میں یہ بات کہوں تو جس ٹائم میں یہ ایگزام دے رہی تھی 2018 کی بات ہے, میری اسٹوڈنٹس کو بھی پتہ ہوگا, میری روٹین ایسی تھی کہ میں
उस टाइम 2 कॉलेजेस में पढ़ाती थी. मॉर्निंग में मैं हदफ कॉलेज में पढ़ाती थी 8 से 12 बजे तक. ओके ओके. 4 लेक्चर्स मेरे वहाँ पे होते थे. 12:40 मेरी क्लास होती थी एडवर्ड्स कॉलेज में. 12:40 में पहुँच जाती थी कॉलेज. 4 बजे तक मेरी वहाँ पे इवनिंग में क्लासेस होती थी. उसके बाद फिर से मैं जाती थी एकेडमीज़. पेशावर में ऑलमोस्ट आपको जितनी एकेडमीज नज़र आएंगी इन सब में मैंने सर्व किया है. और ईटा क्लासेस में पढ़ाती थी, ट्यूशन क्लासेस में पढ़ाती थी वहाँ पे बच्चों को. और साथ साथ अलॉन्ग विद ऑल दीज थिंग्स मैं एमफिल भी कर रही थी केमिस्ट्री में. अच्छा. तो मेरे लिए मैनेज करना बहुत हिम्मत की बात है. इम्पॉसिबल था. मैं सुबह 8 बजे से पहले निकलती थी और मैं रात को 9 बजे घर वापस आती थी. तो उसमें टाइम निकालना, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना बड़ा मुश्किल था. लेकिन मैं ये इस चीज़ पे मैं बिलीव करती हूँ कि जब आप एक चीज़ को दिल से या मेहनत से करते हैं, चाहे वो आपकी जो भी जॉब हो, जैसे कि मेरी अपनी जॉब जो थी वो टीचिंग थी, मैं उसके साथ बड़ी सिंसियर रही. मैंने कभी किसी बच्चे का टाइम ज़ाया नहीं किया. मैं हमेशा एंड तक जाती थी, कोर्स कंप्लीट करती थी. फिर इसके अलावा अगर किसी बच्चे को क्लास में समझ नहीं भी आती थी, मैं साइड पर बैठ के उसको अलग से पढ़ाती थी. मैं टाइम देती थी. तो एक चीज़ के साथ जब आप सिंसियर रहते हैं अपनी जॉब के साथ, अपने प्रोफेशन के साथ, तो अल्लाह ताला वो आपको हर वो चीज़ देता है जो आपके दिल में ख्वाहिश होती है. तो मेरी ख्वाहिश थी बहुत शुरू से कि मैं CSS क्वालिफाई कर लूँ. लेकिन जिस तरह सर मैंने आपको बताया मेरी रूटीन ऐसी थी कि उसमें मैनेज करना टाइम बड़ा मुश्किल था. तो मैं अप्लाई कर लेती थी CSS के लिए, लेकिन जब एग्ज़ाम आता था तो मैं पीछे हट जाती थी. मेरी प्रिपरेशन नहीं है, मैं अपेयर नहीं हो सकती थी. अल्लाह ताला ने एक जो टारगेट आपने किया था फिक्स अपने माइंड में, अल्लाह ताला ने आपको वो अचीव किया है. और दूसरा ये कि अभी इस वक्त जो कुछ मेल या फीमेल टीचर्स भी अगर हमें देख रही हैं तो उनके लिए भी ये एक मिसाल है. वो जिस तरह ये कह रही है कि बच्चे के साथ टीचिंग प्रोफेशन एग्जैक्टली ऐसा होता है कि इसमें हर टाइम लर्निंग होती है. बिल्कुल. और जब आप खुद लर्न कर लेते हैं तो वो आपके पास काफ़ी नॉलेज है. मैडम आप मुझसे बेहतर जानती होंगी माशाल्लाह, बीइंग अ टीचर. टीचर की तो हम दिल से वैसे भी कदर करते हैं कि इल्म तो ऐसी चीज़ है कि जितना आप फैलाओगे उतना आपके नॉलेज में इजाफा होगा. ये ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं है. एनी हाउ अभी जो है इस वक्त क्या रूटीन है? वही रूटीन है जिस तरह पहले थी या नहीं? अभी कुछ नहीं, अभी तो थोड़ा सा आराम मिला है, थोड़ा सा अभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ गई हैं और ज़्यादा, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन में आना, यहाँ पे हर टाइम काम होता है, बहुत ज़्यादा काम होता है. तो टीचिंग प्रोफेशन से मैं बिल्कुल कट ऑफ हो गई हूँ. मैंने पढ़ाना अभी भी तो लर्न कर रही होंगी, कुछ ना कुछ तो आप पढ़ती होंगी. टोटली डिफरेंट फील्ड है, लेकिन लर्निंग मतलब मेरा मैं हॉबीज की तरफ आ रहा हूँ कि कुछ हैं ऐसे हॉबीज हैं. फारिग टाइम पे क्या करती हैं आप? मतलब कुछ कुकिंग मुझे बहुत पसंद है. अच्छा, बेकिंग मैं बहुत अच्छे से करती हूँ. शौक है इन चीज़ों की तरफ मेरा. ठीक. तो इसका टाइम मिल जाता है इस सब चीज़ों को सामने रखते हुए? कोरोना में बहुत की थी. कोरोना में की थी जब छुट्टियाँ थी. अच्छा मैम, आर यू मैरिड? नहीं जी, मैं सिंगल हूँ. अच्छा, सिंगल है. ठीक. वरना मैं ये मेरा सवाल था कि आप मतलब अब बच्चों को या घर वालों को कैसे टाइम देती हैं और मतलब प्रोफेशनल इसमें कैसे, ये मेरा अक्सर क्वेश्चन होता है. खैर एनी हाउ एक और चीज़ मैडम मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं और जिस मज़हब से हैं, उसमें जो औरत को मकाम दिया गया शायद किसी और मज़हब को नहीं दिया गया. लेकिन हमारी बाज़ ख़वातीन, सब नहीं, हमारी बाज़ ख़वातीन इसका नाजायज़ आई थिंक फ़ायदा उठाती हैं. जिस तरह औरत मार्च या मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मतलब बीइंग अ फीमेल. तो सिर्फ एक दो जुमलों में थोड़ा सा इसको आप एक्सप्लेन कीजिएगा हमारे व्यूअर्स को कि क्या मतलब आप समझ गई होंगी मेरा क्वेश्चन. बिल्कुल जी बिल्कुल. जिस तरह से आपने बात की है, इस्लाम जिस तरह जो मकाम इस्लाम ने औरत को दिया है वो शायद किसी मज़हब. ठीक है. हमारी अगर अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को हम जो है वो सामने रखें तो उनकी जो पहली बीवी थी हज़रत खदीजा, वो एक जो थी वो बिज़नेस भी करती थी, बिज़नेस वुमन भी थी. इसी तरह से उन्होंने साथ साथ जो है वो इस्लाम के दायरे में रहकर सब कुछ किया है. मैं इस चीज़ को सपोर्ट करती हूँ इन द सेंस जो उनके जायज़ हुकूक हैं उसके लिए बिल्कुल वो प्रोटेस्ट भी कर सकती हैं, वो आगे भी आ सकती हैं, लेकिन उसमें उन चीज़ों को पोर्ट्रे ना किया जाए जो एंटी इस्लामिक हो. एग्जैक्टली. तो मैं ये चीज़ इसके थोड़ी सी मैं अगेंस्ट हूँ. जो जायज़ हुकूक हैं इस्लाम ने वो ऑलरेडी फीमेल को दिए हैं. मैं यही अर्ज़ करूँगा कि अगर देखें, चले मैं आपकी बात कर लेता हूँ कि आपको वालिदैन ने जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाने की इजाज़त दी है तो आपने अपने एक दायरा, एक हद, चाहे वो शरीयत की तरफ से हो, चाहे अपने वालिदैन या हस्बैंड या व्हाटएवर जिसकी तरफ से भी हो, आपने उस चीज़ का पूरा ख्याल रखा है. अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त दी है तो आप इस वक्त इस सीट पर बैठी हैं. अल्लाह ताला आपको और भी कामयाब करो. और आप जैसी जो रिस्पेक्टेबल ख़वातीन हैं, अल्लाह ताला उनको और भी मतलब अपना वो जो टारगेट उन्होंने जिस मंजिल की तरफ वो रवां दवां हैं, अल्लाह
تعالیٰ ان کو کامیاب کرے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں میڈم, آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجیے گا. اور لاسٹ میں میڈم ایک تو میرا جو پروگرام ہے یہ عورت ہو تو کیا ہوا, صرف ایک جملے میں بتائیے گا کہ میں نے یہ جو ایک اسٹیپ لیا ہے کہ فیمیلز وومن امپاورمنٹ, تو یہ کیسا اسٹیپ ہے, یہ میں نے کیسا پروگرام میں نے کیا, اس کا تھوڑا سا بتا دیجیے. بہت زبردست ہے, میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتی ہوں, اور یہ ہمارے معاشرے کی ان خواتین کے لیے ایک مثال ہے, ایک ایگزامپل ہے جو کہ ڈرتی ہیں, ہچکچاتی ہیں وہ آگے آنے سے, ان کی ایک باؤنڈریز ہیں جس سے وہ نہیں نکل سکتی. تو ان فیمیل کے لیے یہ ایک لائک وہ ایک آپ بتا سکتے ہیں کہ انسپریشن ہے ان کے لیے, اس سے وہ جو ہے وہ اپنی زندگی میں چینجز لا سکتی ہیں. آپ کو یہ کنٹینیو کرنا چاہیے, اور جتنی بھی فیمیل ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو اچھے مقام پہ رکھا ہے, آپ بالکل ان کو جو ہے وہ میڈیا کے سامنے, لوگوں کے سامنے لائیں تاکہ ان کے لیے جو ہے وہ ایک ایگزامپل سیٹ ہو جائے اور وہ اپنی لائف میں آگے جا سکیں. ٹھیک ہے میڈم, لاسٹ میں جو ہماری خواتین اگر اس سائڈ پہ آنا چاہ رہی ہیں پی ایم ایس یا مطلب جو بھی, ایک تھوڑا سا شارٹ بتا دیجیے ان کا تھوڑا سا کیسے. میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے یہ کہوں گی کہ بہت ایزی ایگزام ہے, لیکن سب کچھ ڈپینڈ کرتا ہے انسان کے اپنے مائنڈ پہ, اپنی ول پہ, کہ آپ کی ول کتنی اسٹرانگ ہے, کتنی لگن ہے. جتنا آپ شوق سے اپنے ایم کو حاصل کرنے کے اپنے لیے ایک ٹارگیٹ سیٹ کریں اور اس پہ کام کریں, تو انشاءاللہ ایک چیز جب آپ سیٹ کر دیتے ہیں اور اس پہ آپ محنت شروع کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تمام راستے کھول دیتا ہے. تو بہت ایزی ہے, کر سکتے ہیں آپ, سب لوگ کر سکتے ہیں. اگر میں نے فرسٹ اٹیمپٹ میں اتنی بزی لائف کے ساتھ کوالیفائی کر لیا تو میرے خیال سے سب کر سکتے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے اس میں انشاءاللہ. ماشاء اللہ میڈم, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے اتنا زیادہ ٹائم مجھے دیا, حالانکہ آپ نے چھاپے بھی مارنے ہوں گے جا کے, ابھی لوگوں کو بھی پکڑنا ہوگا. تھینک یو سو مچ. ڈیئر ویور, میرے خیال میں میڈم نے جو کچھ بیان کر دیا ہے اس کے بعد میرا بولنے کی تو کوئی گنجائش نہیں رہتی. تو اگلے پروگرام میں ایک اور باہمت خاتون کے ساتھ آپ کی ملاقات کروائیں گے. تب تک کے لیے محفوظ حسین صدیقی کی طرف سے اللہ نے کی بات.